कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने के फैसलों पर अपीलें आज से दायर हो सकेंगी। अपीलों का अमल 3 जनवरी तक जारी रहेगा। 10 जनवरी तक एपलेट ट्रिब्यूनल्स में अपीलों पर समाअत और फैसले होंगे। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 11 जनवरी को जारी की जाएगी। कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने के फैसलों पर अपीलें आज से दायर हो सकेंगी। अपीलों का अमल 3 जनवरी तक जारी रहेगा। 10 जनवरी तक एपलेट ट्रिब्यूनल्स में अपीलों पर समाअत और फैसले होंगे। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 11 जनवरी को जारी की जाएगी। आपको बताएं कि कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने के फैसलों पर अपीलें आज से दायर हो सकेंगी। अपीलों का अमल 3 जनवरी तक जारी रहेगा। लाहौर के हल्का ऐन ने 122 से साबिक चेयरमैन पीटीआई के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का तहरीरी फैसला जारी। रिटर्निंग ऑफिसर का तहरीरी फैसला 8 सफ़ात पर मुश्तमिल है। मजीद इस रिपोर्ट में देखिए। लाहौर के हल्का NA 122 से साबिक चेयरमैन पीटीआई के कागजात नामजदगी मुस्तरद। रिटर्निंग ऑफिसर ने 8 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। तहरीरी फैसले में कहा गया कि इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज ने साबिक चेयरमैन पीटीआई को सजा सुनाई। साबिक चेयरमैन पीटीआई को इखलाकी पस्ती के जुर्म में सजा सुनाई गई। साबिक चेयरमैन पीटीआई की नाअहली 5 साल के लिए हुई। तहरीरी फैसले के मुताबिक साबिक चेयरमैन पीटीआई की नाअहली भी या कलदम नहीं हुई। साबिक चेयरमैन पीटीआई को आइन के आर्टिकल 63(1) के तहत नाअहल किया गया। शिकायत कुनंदा के एतराज़ात कानूनी है, लिहाजा साबिक चेयरमैन पीटीआई के NA 122 से कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जाते हैं। साबिक चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साबिक MPA मियां नसीर अहमद ने एतराज़ात दायर किए थे, जिसमें एतराज़ उठाया गया कि बानी पीटीआई की तजवीज़ और तायद कुनंदा NA 122 से नहीं है। बानी पीटीआई तोशाखाना केस में नाअहल हैं, लिहाजा वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा सादफी का कहना है कि 8 फरवरी को मुकाबले का दिन है। एक तरफ 28 मई वाले हैं, दूसरी तरफ 9 मई वाले बाद कारकर्दगी पर होगी। इल्ज़ामात आयद करने का कोई फ़ायदा नहीं। लाहौर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हम मुल्क में जमहूरियत को परवान चढ़ता देखना चाहते हैं। मुल्क अवामी मैंडेट और वोट की ताकत से चलेगा। हम चाहते हैं कि बल्ला हमारे सामने हो। मुस्लिम लीग नून नहीं चाहती कि बैलेट पेपर पर बल्ले का निशान ना हो। 8 फरवरी को मुकाबले का दिन है। मुकाबला है पाकिस्तान की, जदीद पाकिस्तान की तामीर करने वालों में और पाकिस्तान को उसकी तरक्की को रिवर्स गियर में डालने वालों में। एक तरफ 28 मई वाले हैं, एक तरफ 9 मई वाले हैं। हम बिल्कुल चाहते हैं कि बल्ला हमारे सामने हो। मुस्लिम लीग नून ये बिल्कुल नहीं चाहती कि बैलेट पेपर पर बल्ले का निशान ना हो। अगर ठहरो अगर बल्ले का निशान लेना है, अपनी फॉल्ट लाइंस ठीक करो, कानूनी तकाजे पूरे करो। ये नहीं हो सकता तुम कानून का मजाक भी उड़ाओ और कानून तुम्हारे लिए मोम की नाक बन जाए। सरबराह बामी मुस्लिम लीग शेख रशीद कहते हैं कि एक शख्स की ताजपोशी के लिए तमाम कवानीन और ज़ाब्तों का जनाजा निकाला गया, चोरों को लाया गया। मुल्क सियासी तौर पर डूब रहा है। नवाज शरीफ और उनके ख़ानदान को लंदन जाने के सिवा कोई रास्ता नहीं मिलेगा। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने ये भी कहा कि लोगों को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी जाए। मीडिया पर सुना कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए, अभी तक RO ने कोई कॉपी नहीं दी। अगर RO ने मेरा जुर्म ना बताया तो कल हाई कोर्ट पेश हो जाऊंगा। लोग कलम दवात के साथ हैं। अवामी मुस्लिम लीग NA 56 और 57 में इत्तेहादियों की हिमायत से कामयाबी हासिल करेगी। RO ने मुझे कोई कॉपी नहीं दी कि आप नायल हैं या अहल हैं जी। मैंने टीवी पे सुना है कि मैं नाअहल हो गया हूँ। मैं हुक्काम बाला से और पाकिस्तान की अजीम लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि सारे लोगों को इलेक्शन लड़ने दो। मैं जब रहा हुआ था 40 दिन का चिल्ला काट के, मैंने अपील की थी कि लोगों की आम माफ़ी कर दो। लोग बहुत गरीब हैं, लोगों के हालात बड़े ख़राब हैं। मेरा बड़ा मजाक उड़ाया। पहले भी मैंने 13 दिन जेल काट के, उस वक्त मेरे कागजात ठीक थे। जो आदमी 17 दफ़ा वजीर रहा हो उसके कागजात ठीक हैं। और जब एक ताजपोशी करने के लिए चोर, डाकू और लुटेरा
سارے قانونوں کو توڑنے کے لیے، اور جس کا انگوٹھا بھی ایئرپورٹ پہ لگایا جاتا ہے کیونکہ چوروں کا انگوٹھا ہے نا۔ ہائی کورٹ صبح جا رہے ہیں، ہم سپریم کورٹ جائیں گے، ہم اپنی عوام کے پاس بھی جا سکتے ہیں۔ پی ایم کو بھاگنے کا راستہ نہیں ملے گا، اور اس نواز شریف خاندان کو بھی لندن جانے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ملے گا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کا کہنا ہے کہ مخالفین کو الیکشن میں بھاری اکثریت سے ہرائیں گے۔ ہم گالم گلوچ اور غنڈہ گردی کی سیاست نہیں چلنے دیں گے۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن ہوتا ہے، ذاتی دشمنی نہیں ہوتی، گردنوں سے سریا نکالنا آتا ہے۔ بدماشی اور غنڈہ گردی ختم کریں، ہم نے کراچی کی خدمت کی ہے، الیکشن میں عوام ہمیں ہی جتوائیں گے۔ میں چیلنج کرتا ہوں ان تمام مخالفین کو، 88 سے میں اگر کاؤنٹ کروں تو 35 سال بنتے ہیں، 2023 میں ہم کھڑے ہیں۔ میں 5 سال کے لیے وزیر رہا ہوں، 30 سال ایم کیو ایم، عرفان اللہ مروت یا مسلم لیگ نون یہاں سے جیتی رہی ہے، سب وزیر بنے ہیں۔ یہ 30 سال کی اپنی کارکردگی لے کر آ جائیں، ہم 5 سال کی لاتے ہیں۔ اگر 5 سال کی کارکردگی ان سے بہتر نہیں ہوگی ان کے 30 سالوں سے، تو ہم الیکشن لڑنا چھوڑ دیں گے اور ان کو کہیں گے یہاں الیکشن لڑو۔ ذاتی دشمنی نہیں ہوتی ہے، الیکشن دشمنی نہیں ہوتی ہے، الیکشن ہوتا ہے 8 فروری کو ہوگا، ختم ہو جائے گا۔ ہم نے، آپ نے، سب نے اس علاقے میں رہنا ہے۔ آپ مجھے جانتے ہیں، میں آپ کو جانتا ہوں، آپ میری عزت کرتے ہیں، میں آپ کی عزت کرتا ہوں۔ یہ رشتہ اسی طرح رہنا چاہیے، یہ تعلق اسی طرح رہنا چاہیے۔ انتخابات کی وجہ سے آپ کی گلی محلے میں آپس میں جھگڑے نہیں ہونے چاہیے۔ متحدہ قومی موومنٹ اور مسلم لیگ نون کے درمیان کراچی میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ معاملہ سلجھانے کے لیے دونوں جماعتوں کے مرکزی عہدیداروں کی رواں ہفتے ملاقات ہوگی۔ کراچی سے محمد اشد کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی میں انتخابی دنگل کی تیاریاں، ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون کے درمیان رابطوں کا سلسلہ جاری۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون نے ضلع کیماڑی کی قومی اسمبلی کی 2 نشستوں این 242 اور 243 پر ایم کیو ایم کی حمایت مانگ لی، جبکہ صوبائی نشستوں پر بھی بات چیت کا سلسلہ جاری ہے۔ دوسری جانب ایم کیو ایم نے ملیر کی 2 اور لیاری کی قومی اسمبلی کی نشستوں پر نون لیگ کی حمایت کے لیے رضامندی ظاہر کر دی ہے، جبکہ نون لیگ ایم کیو ایم کے مرکزی عہدیداروں کی ملاقات آئندہ ہفتے تک متوقع ہے، جس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے حتمی فیصلہ کر لیا جائے گا۔ ایم کیو ایم کی جانب سے این 242 پر ایم کیو ایم کے سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال، جبکہ نون لیگ کے صدر میاں شہباز شریف نے کاغذات نامزدگی جمع کرا رکھے ہیں۔ استحکام پاکستان پارٹی کے رہنما ہمایوں اختر خان نے تاندلیہ والا میں اپنے انتخابی حلقے میں الیکشن مہم کا آغاز کر دیا۔ مسلم لیگ نون کے تحصیل صدر اشفاق گجر اور سکندر جتوئی آئی پی پی میں شامل ہو گئے۔ تاندلیہ والا میں لیگی رہنماؤں کی استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کے موقع پر ہمایوں اختر نے انتخابی مہم کے باقاعدہ آغاز کا اعلان کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ حلقے کی عوام کے بنیادی مسائل حل کریں گے، انہیں سڑکیں، اسکول اور اسپتال مہیا کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ 35 سالہ کیریئر کے بعد وہ باقی سیاست اہل علاقہ کی فلاح پر صرف کرنا چاہتے ہیں۔ کوئی گاؤں ترقی سے محروم نہیں ہوگا، وہ تاندلیہ والا کا نام پوری دنیا میں روشن کریں گے۔ ہمایوں اختر نے کہا ہے کہ نئے لوگوں کی پارٹی میں شمولیت سے علاقے کی ترقی میں مل کر کام کرنے کا موقع ملے گا۔